रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 230 एंड 231 आयत पढ़ेंगे, 230 और 231। फाइन, फा पस, फा फिर, इन अगर, तल्लक़हा वो तलाक दे दे उसे, वो मर्द तलाक दे दे उस औरत को तीसरी बार। फला तो नहीं, तहिल्लु वो हलाल, बस नहीं वो हलाल, वो कौन, वो औरत, लहू उसके लिए। ये हु की जो ज़मीर है वो शोहर के लिए है, अब उस शोहर के लिए वो औरत हलाल नहीं है। मिन बादू बाद इसके, हत्ता यहाँ तक के, तनकीहा वो निकाह करे, ज़ौजन किसी और खामन से, गैरहू उसके सिवा, पहले शोहर के अलावा किसी और से निकाह करे। हु की जो ज़मीर है ये पहले शोहर के लिए है। फाइन फिर अगर, तल्लक़हा तलाक दे दे उसे, वो दूसरा खामंद, किस औरत को, जिसने अभी दूसरी शादी कर ली है। फला तो नहीं, जुनाहा कोई गुनाह, अलैहिमा उन दोनों पर, किन दोनों पर, पिछला शोहर जिससे पहले तलाक ली थी, अब इस औरत ने दूसरी शादी कर ली थी, दूसरा शोहर फौत हो गया या किसी भी वजह से उसने खुद इस औरत को तलाक दे दी। अब कोई गुनाह नहीं कि पिछला शोहर और इस औरत पर, ठीक है। अन यतराजा ये कि वो दोनों रुजू कर लें। इन अगर, जन्ना दोनों ये ख्याल करें, दोनों ये गुमान करें, अन युकीमा ये कि वो दोनों कायम रख सकेंगे, ये कि वो दोनों कायम रख सकेंगे, या वो के लिए है, हुदूद अल्लाह अल्लाह की हदूद को, अल्लाह की हदों को, वतिल का और ये हुदूदुल्लाह ही अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदें हैं, अल्लाह ताला की मुकर्रर की हुई हदें हैं। युबय्यिनुहा वो खोल खोल कर बयान करता है उन्हें, लिकौमि यअलमून उस कौम के लिए जो इल्म रखती है, उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं, जो जानते हैं। अगेन देखें, फ़ाइन फिर अगर, तल्लक़हा वो तलाक दे दे उसे, फ़ला तहिल्लु तो नहीं वो हलाल, लहू उसके लिए, नहीं वो औरत हलाल उस मर्द के लिए, उस शोहर के लिए, मिन बादू बाद इसके, हत्ता यहाँ तक के, तनकीहा वो निकाह करे, ज़ौजन किसी और खामन से, गैरहू उसके सिवा। फ़ाइन फिर अगर, तल्लक़हा वो दूसरा खामन जो है वो खुद तलाक दे दे उसे, फला जुनाहा तो कोई गुनाह नहीं है, अलैहिमा उन दोनों पर, पिछला जो शोहर था और इस औरत पर कोई गुनाह नहीं। इन यतराजा ये कि वो दोनों रुजू कर लें, इन जन्ना अगर दोनों ये ख्याल करें, अन युकीमा ये कि वो दोनों कायम रख सकेंगे, हुदूद अल्लाह अल्लाह की हदूद को, वतिल का और ये हुदूदुल्लाह अल्लाह ताला की मुकर्रर की हुई हदें हैं। युबय्यिनुहा वो खोल खोल कर बयान करता है उन्हें, लिकौमि यअलमून उस कौम के लिए जो इल्म रखती है, उस ऐसे लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। तर्जमा देख लेंगे। फिर अगर वो तलाक दे दे उसे तीसरी बार तो वो नहीं हलाल इसके लिए, तो वो औरत नहीं हलाल इस शोहर के लिए, बाद इसके यहाँ तक कि वो निकाह करे किसी और खामन से, इसके सिवा।
پھر اگر وہ دوسرا خامند اسے خود طلاق دے دے تو کوئی گناہ نہیں ان دونوں پر کہ وہ رجوع کر لیں، اگر دونوں یہ خیال کریں کہ وہ قائم رکھ سکیں گے اللہ کی حدیں، اور یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں، وہ کھول کھول کر بیان کرتا ہے انہیں اس قوم کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ وَإِذَا، اور جب تم طلاق دے دو النساء، عورتوں کو، فبلغنا، پھر وہ پہنچ جائیں اجلہن، اپنی عدت کو، مقرر وقت کو پہنچ جائیں۔ طلاق یافتہ کا مقرر وقت کیا پڑا ہے پیچھے؟ ثلاثۃ قروء، فامسکوہن، تو روک لو انہیں بمعروف، اچھے طریقے کے ساتھ، زمانے کا جو رواج ہے اس طریقے سے، بھلے طریقے کے ساتھ، او یا سرحوہن، یا رخصت کر دو انہیں بمعروف، بھلے طریقے کے ساتھ، ولا، اور نہ، تمسکوہن، تم سب روکو انہیں، ضرارن، تکلیف دینے کے لیے، ضرارا لتعتدوا، تاکہ تم زیادتی کر سکو، ومن یفعل، اور جو کرے گا، ذالک، یہ کام، کیسا کام؟ تکلیف دینے کے لیے روکنے والا کام، فقط، تو تحقیق، ظلما، اس نے ظلم کیا، نفسہ، اپنے آپ پر، اپنے نفس پر، ولا، اور نہ، تتخذوا، نہ تم سب بناؤ، آیات اللہ، اللہ کے احکام کا، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا، ہزوا، ہنسی مذاق، واذکروا، اور سب یاد کرو، نعمت اللہ، اللہ تعالیٰ کے احسان کو، علیکم، جو تم پر ہے، وما، اور جو، انزلہ، اس نے نازل کی، علیکم، تم پر، من الکتاب، کتاب سے، والحکمت، اور حکمت، یعظکم، وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں، بھی، ساتھ اس کے، واتقوا اللہ، اور تم سب ڈرتے رہو اللہ سے، وَاعْلَمُوا، اور سب جان لو، اور سب او کا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے، واو اور عین لام میم، اس کا روٹ ہے، علم رکھنا، جاننا، اور سب جان لو، ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ، بکلی، ہر چیز کو، بکل شعین، ہر شعین، چیز، با، کو، علیم، فعیل کے وزن پہ ہے، خوب جاننے والا ہے۔ اگین دیکھیں، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، اور جب تم طلاق دے دو عورتوں کو، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، پھر وہ پوری کر لیں اپنی عدت، یا پہنچ جائیں اپنی عدت کو، فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، تو روک لو انہیں اچھے طریقے سے، او سرحوہن بمعروف، یا رخصت کر دو انہیں، یا آزاد کر دو انہیں اچھے طریقے کے ساتھ، ولا تمسکوہن، اور نہ تم روکو انہیں، تمسکوہن، اور نہ تم روکو انہیں، ضرارا لتعتدوا، تکلیف دینے کے لیے تاکہ تم زیادتی کر سکو، ومن یفعل ذالک، اور جو کرے گا یہ کام، فقد ظلم نفسہ، تو تحقیق اس نے ظلم کیا اپنے آپ پر، اپنے نفس پر، ولا تتخذوا، اور نہ بناؤ اللہ کے احکام کا، آیت اللہ، اللہ کے احکام کا، ہزوا، ہنسی مذاق، واذکروا نعمت اللہ علیکم، اور یاد کرو اللہ کے احسان کو جو تم پر ہے، وما انزل علیکم من الکتاب والحکمت یعظکم بھی،
اور جو اس نے نازل کی تم پر کتاب اور حکمت وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں ساتھ اس کے بھی ساتھ اس کے واتقوا اللہ وَاعْلَمُوا ان اللہ بکل شیء علیم، اور تم ڈرتے رہو اللہ سے اور جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔